हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरे आज के व्लॉग में आप सबको खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी रहे खुश रहे, आबाद रहे और इन फूलों की तरह आप लोगों की ज़िंदगी भी तरोताज़ा और शादाब रहे। तो जी टाइटल से ही आप लोगों को पता चल गया होगा कि हमारा आज का व्लॉग है गार्डन सेंटर के बारे में। आज पूरे व्लॉग में हम गार्डन सेंटर की विज़िट करेंगे कि कनाडा में जब भी स्प्रिंग आता है तो किस तरह से स्टोर्स वाले अपने गार्डन्स को सजाते हैं, कौन कौन से उसमें प्लांट्स लगते हैं और उनके प्राइसेस क्या होते हैं। और साथ साथ ही हम इन प्लांट से, इन पौधों से, इन फ्लावर्स से कुछ सीखेंगे भी। क्या सीखेंगे जी? सीखेंगे कि किस तरह से हमने खुशियाँ बिखेरनी है, किस तरह से हमने रंग फैलाने हैं, किस तरह से हमारी ज़िंदगी में अगर कोई मुश्किल हो तो उससे हमने निकलना है और एक दिन इन फूलों की तरह हमने चमकते रहना है, फूलों की तरह हमने सबको खुश करते रहना है। तो जी ये सारी बातें होगी आज के व्लॉग में। तो ये जो गार्डन आप देख रहे हैं ये है कैनेडियन टायर का गार्डन सेंटर। बहुत कमाल के पौधे आए थे, बहुत प्यारे प्यारे पौधे आए थे। प्राइस वाइज ठीक थे, इतने ही प्राइस पिछले साल भी थी। इस दफ़ा थोड़े से प्राइस बढ़ गए हैं, लेकिन जाहिर सी बात है हर साल महंगाई हो जाती है तो हर चीज़ की प्राइस बढ़ती रहती है। लेकिन जो प्लांट्स की क्वालिटी है ना, फ्रेशनेस है, उस पे तो आप कह लें कि बेस्ट है। बहुत अच्छे, बहुत फ्रेश आए हैं प्लांट्स और हर किस्म के, चाहे फ्लावर्स के हो चाहे वैसे ग्रीन हो, तो सारे बहुत ही मज़े मज़े के प्लांट्स आए हुए थे कैनेडियन टायर पे। मुझे तो ये इस तरह के हैंगिंग पॉट्स इतने अच्छे लग रहे थे। मैंने कहा कितना मज़ा आता होगा जब ऐसे बंदा फ्रंट यार्ड पे या जो फ्रंट डोर होता है उसके बाहर लगा ले। बहुत मज़ा आता है इस तरह से प्लांट्स हैंग हुए हो तो। खैर मैंने तो अभी कहा पहले मैं ज़रा से विज़िट कर लूँ सारे को, फिर देखूँगी कौन से प्लांट्स लेने हैं, कौन से नहीं लेने हैं। और अपने बजट को भी तो देखना होता है ना, क्योंकि ऐसे तो नहीं है कि बस जो चीज़ भी पसंद आ जाए वो हम उठा लें। बजट भी देखनी पड़ती है, कौन से हम अफोर्ड कर सकते हैं, कौन से नहीं कर सकते। तो पहले सारा आप देख लें। मेरी तो यही वो कोशिश होती है कि पहले देख लो और फिर जो चीज़ अच्छे प्राइस में मिलती है, मुझे पसंद भी हो, ये नहीं कि कम प्राइस वाली चीज़ मुझे ऐसे ही उठा लूँ क्योंकि पैसे नहीं है। अगर मुझे कोई चीज़ पसंद ना हो मैं तो वो छोड़ ही देती हूँ। मैं कहती हूँ चलो फिर देख लेंगे दोबारा, हो सकता है कोई डील वगैरह लग जाए उस पर तो ले लेंगे। खैर ये सारी चीज़ें तो चलती रहती है। मैं कहना आप लोगों से ये चाह रही थी कि आप लोग इन फूलों को देखें, इन पौधों को देखें, किस तरह से विंटर में ये बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, इनका नामो निशान ही नहीं रहता है। जैसे ख़ज़ां आने लगता है, ऑटम आने लग जाता है, सारे पत्ते वगैरह वो मुरझा जाते हैं, सब कुछ ख़त्म हो जाता है। लेकिन जब बाहर आता है ना, एकदम से दोबारा से वो खिलने लग जाता है, उनकी ग्रोथ दोबारा हो जाती है, फ्रेश फ्रेश नज़र आने लग जाते। तो यही मिसाल हमारी ज़िंदगियों की भी है। एक वक्त आता है कि हम बहुत डाउन फील करते हैं, हमें लगता है कि हम बहुत सारे मसाइल में, बहुत सारे परेशानियों में घिरे हुए हैं, लेकिन आप सिर्फ वेट करें, सब्र करें। इसी तरह से आप लोगों की ज़िंदगी में भी बहार आएगी। आप लोगों की ज़िंदगी ने भी ज़रूर खिलना होता है। कोई ना कोई पॉइंट होगा जिसमें आप लोगों के एकदम से राइज़ मिलेगा। आप चाहे जितने भी अफसरदा हो, जितनी भी परेशानियों में हो, लेकिन अल्लाह किसी को भी उस हाल में नहीं छोड़ता। हमेशा एक ही जैसी हालत नहीं रहती। ये दिन तो बदलते रहते हैं, कभी अच्छे दिन आएंगे, कभी बुरे दिन आएंगे, लेकिन हमने करना क्या है, हमने नाउम्मीद नहीं होना है। अल्लाह की रहमत से नाउम्मीदी सबसे बड़ा गुनाह होता है। हमने हमेशा पॉजिटिव सोचना है कि भाई आज मुश्किल है, परेशानी है, कल हो सकता है ये दिन ख़त्म हो जाए, और हो नहीं सकता, बल्कि ये तो अल्लाह का वादा है कि मैं हमेशा लोगों को पे एक जैसे दिन नहीं रहने देता। वो ज़रूर आपके दिन बदलेगा। आज अगर तंगी है, कोई किसी को फाइनेंशियल मुश्किल हो रही है, किसी की हेल्थ अच्छी नहीं है, किसी को किसी भी तरह का मुश्किल हो, तो वो कल देखे ज़रूर उसकी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। तो हमें इन चीज़ों से, इन पौधों से, दरख्तों से, फूलों से ज़रूर सबक सीखना चाहिए कि किस तरह से इनकी ज़िंदगियाँ, इनके लाइफ चेंज होते हैं, ऐसे ही हमारी भी लाइफ चेंज होती है। लेकिन अगर आप लोगों की ज़िंदगी आज बहुत ज़्यादा खुशहाल है तो उस पर भी हमें बहुत ज़्यादा प्राउड नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोगों को दिखा दिखा के तरसाना नहीं चाहिए। जिनके पास वो सहूलतें नहीं हैं, वो आराम, वो
آسائشیں نہیں ہے، بلکہ ہمیں آرام سے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جو چیزیں ہمارے پاس ہے ہم ان سے اور لوگوں کی ہیلپ بھی کریں، کیونکہ اسی طرح سے ہی زندگی چلتی رہتی ہے۔ آپ آج دوسروں کی ہیلپ کرو گے، کل آپ کو کسی بھی ہیلپ کی ضرورت ہوگی تو وہ بھی آپ کی ہیلپ کرے گا۔ اسی طرح سے اگر آپ لوگ یہ پودے وغیرہ لے لو تو ان کو بھی ہماری ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ پودے لا کے بس رکھ دیے، اپنے گارڈن میں رکھ دیے یا بیک یارڈ فرنٹ یارڈ میں رکھ دیے اور بس جی بے فکر ہو گئی۔ نہیں جی، ان کو ہماری توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو ہمارے کیئر کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ جس طرح ادھر سرسبز و شاداب ہے، اس کو ہمارے گھر میں بھی اس طرح سرسبز و شاداب ہونا چاہیے۔ کس طرح ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے پراپر خیال رکھیں۔ ان کو اگر پانی کی ضرورت ہے، روز ہم انہیں پانی دیا کرے، یا جو پودے سن لائٹ کے ہیں ان کو سن لائٹ میں رکھے، جو انڈور ہے ان کو انڈور رکھے تاکہ ان کی خوبصورتی خراب نہ ہو۔ ایسے ہی انسانوں کا بھی خیال رکھا کرے، جو بندے جس طرح ٹیمپر ہے اس کو اسی کے مطابق ٹریٹ کیا کرے تو اچھا رہے گا۔ آپ کی زندگی بھی سکون میں رہے گی اور آپ کے ساتھ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں ان کی زندگی بھی خوشحال گزرے گی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، اگر ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں تو ہماری زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ چھوٹی سی بھی پریشانی کو سر پہ سوار کر لے تو بس جی پھر تو میں کہتی ہوں آپ لوگوں کا اللہ ہی حافظ ہے۔ بھائی مشکلات کس کی زندگی میں نہیں ہوتی، ہر بندے کی زندگی میں مشکلات آتی ہے، پریشانی آتی ہے، کبھی صحت ہوتی ہے، کبھی بیماری آتی ہے، لیکن اور ساری چیزیں گزر جاتی ہیں۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ہمیشہ ایک جیسے حالات کسی پر بھی نہیں رہے۔ دنیا میں جو بھی جاندار ہے ان کے وہ بدلتے ہی رہتے ہیں، حالت بدلتی رہتی ہے، تو اس لیے جو بھی وقت ہے اس کو انجوائے کرے، خوشی خوشی آپ دیکھیں کیا چل رہا ہے، سارے لوگوں کو اپنوں کو اس میں اپنی خوشیوں میں شریک کیا کرے تو ہی آپ لوگوں کو زیادہ بھی مزہ آئے گا۔ ورنہ اگر بہت بھی کوئی خوش ہے اکیلے میں اتنا مزہ میرے خیال میں نہیں آتا خوشی منانے میں، جتنا آپ اگر سب کو ساتھ لے کر چلو تو۔ خیر ساتھ ساتھ ہی میں آپ لوگوں کو یہ پلانٹس بھی دکھا رہی تھی، کتنے رنگین قسم کے انہوں نے پاٹس بھی رکھے ہوئے ہیں اور اس میں پھول پودے سارے بہت ہی اچھے لگ رہے ہیں۔ پرائس وائز ٹھیک ہے، کچھ پودے تو بہت اچھے تھے، جیسے پیچھے میں نے آپ لوگوں کو دکھایا 499 کے بھی ہے۔ اگر افورڈ نہیں کر سکتے زیادہ پرائس کے ہم تو ہمارے پاس آپشن ہے کہ وہ چھوٹے لے لیں، جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ اس طرح کے بڑے بھی لے سکتے ہیں، جیسے یہ 19 کے ہو گئے، $23 کے ہو گئے، اور آگے اور بھی بہت اچھے اچھے پرائس کے اور بہت پیارے پیارے پودے تھے۔ یہ جیسے 2199 کا ہے، کتنا بڑا پودا ہے، کتنے اچھے اس کے بڑے بڑے پتے ہیں اور فلاورز بھی کتنے مزے کے ہیں۔ تو جی یہ دیکھ لے 2499 کے پلس ٹیکس ہو جائے گا ہے تو، لیکن جو آپ لوگوں کے گھر کو یہ خوبصورت بنائیں گے نا پودے، وہ کمال کی بات ہے، بہت اچھے لگتے ہیں اس طرح۔ تو جی بس یہی کینیڈا میں تو یہی ہوتا ہے، 3-4 مہینے ہوتے، 4 تو نہیں خیر 2-3 ہی مہینے ہوتے، مئی کے سٹارٹ سے شروع ہو کے اگست کے اینڈ تک ہی وہ چلتے ہیں، 3 ہی مہینے ہو گئے ہارڈلی۔ تو اس میں لوگ بس یہی کرتے ہیں، اپنے گارڈن کو، اپنے بیک یارڈ کو، فرنٹ یارڈ کو بس بہت زیادہ خوبصورت بنانے کی کوشش میں لگے ہوتے ہیں۔ تو اسی کوشش میں بھی یہاں آئی تھی، میں نے کہا چلو دیکھ لیتی ہوں کتنے کے پلانٹس آئے ہوئے ہیں، لیکن میری عادت تو یہ ہے کہ میں اب پہلے اس نرسری میں دیکھوں گی، اب دوسری نرسری میں بھی جاؤں گی، سپر اسٹور کے، وال مارٹ کے، رونا کے، سارے کے میں پہلے وزٹ کروں گی، پھر آخر میں ڈیسائیڈ کروں گی کہ اس کے پرائس اچھے ہیں تو پھر میں لوں گی۔ اس لیے آج کے ولاگ میں نے صرف یہاں آ کے صرف دیکھے کون سے فلاورز آئے